नया पाकिस्तान इंटरनेशनल के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहसिन राजपूत। दोस्तों, पाकिस्तान का भारत को एक और बड़ा झटका। ग्वादर से बड़ी खबर आ गई। सी पैक के मामले पर ट्रंप और मोदी को मुंह की खानी पड़ गई। दुश्मनों के अरबों डॉलर डूब गए। पाकिस्तान के शानदार नए मंसूबों ने भारत पर बिजलियां गिरा दी। चीन और पाकिस्तान के इत्तेहाद ने दुश्मनों के दिल पर छुरियां चला दी। पाकिस्तान ने अमेरिका को खरी खरी सुनाकर चीन के साथ दोस्ती का हक अदा कर दिया। इसके अलावा आपको बताएंगे कि कैसे सी पैक पाकिस्तानियों के लिए गेम चेंजर मंसूबा बन गया। वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि कैसे मिस्र ने सी पैक की हिमायत का ऐलान कर दिया है। नई आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर भी कर दें। दोस्तों, इंतहा पसंद मोदी सरकार पाकिस्तान और चीन की दुश्मनी में घटिया हरकतों पर उतर आई। सी पैक मंसूबे को नाकाम बनाने के लिए भारत ने अमेरिका और इसराइल से हाथ मिला लिया। पाक फौज ने सी पैक के खिलाफ भारतीय खुफिया एजेंसी इराक का खौफनाक मंसूबा नाकाम बना दिया। चीन ने पाकिस्तान को तरक्की की राह पर डालने के लिए ऐसे मंसूबों का आगाज कर दिया कि मोदी के होश उड़ गए। सी पैक के दूसरे मरहले ने पाकिस्तान की डूबती मईशत को सहारा दे दिया। पाकिस्तान की किस्मत खुल गई। अहम तीन मुल्क ने भारी सरमायाकारी करने का इरादा कर लिया। चीन और पाकिस्तान ने सी पैक मंसूबे के दुश्मनों को धूल चटा दी। चीन ने सी पैक के खिलाफ अमरीकी साजिशों को नाकाम बना दिया। अमेरिका के झूठे इल्जामात पर चीन आग बगोला हो गया। अब तक की बड़ी धमकी दे दी। पाकिस्तान की तरक्की अमेरिका और भारत को हजम न हुई। दोनों ओछे हथकंडों पर उतर आए। पाक चीन ताल्लुकात को खराब करने के लिए अमेरिका ने एक खतरनाक चाल चल दी। भारत ने सी पैक मंसूबे की नाकामी के लिए खजानों के मुंह खोल दिए। मगरबी मीडिया भी पाकिस्तान और चीन की मिसाली दोस्ती के खिलाफ जहर उगलने लगा। इसके अलावा आपको बताएंगे कि कैसे चीन ने 2020 में पाकिस्तान के साथ दिफा समेत दीगर अहम शोबों में तारीखी सरमायाकारी का ऐलान करके मोदी के दिल पर छुरियां चला दी। दोस्तों, कौमों की तारीख में कुछ मंसूबे ऐसे होते हैं जो कौम की तकदीर बदल देते हैं। उन्हीं में से एक मंसूबा पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी है, जो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि खिते के लिए गेम चेंजर की हैसियत भी रखता है, बल्कि इसकी तकमील से पाकिस्तान की तकदीर बदल सकती है और मुल्क की GDP में 1% इजाफा मुतवक्के है। लेकिन बदकिस्मती से सी पैक मंसूबा शुरू दिन से ही दुश्मनों की साजिशों का शिकार रहा है। ताहम हुकूमत को ये क्रेडिट जाता है कि इसने सी पैक मंसूबे पर कोई समझौता नहीं किया और किसी दबाव में आए बगैर सी पैक मंसूबे को तेजी से जारी रखा। गुज़श्ता दिनों अमरीकी चेहरा उस वक्त बेनकाब हुआ जब अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा बराए जनूबी एशिया एलिस वेल्स ने पाकिस्तान को मुतनबे किया कि पाकिस्तान सी पैक मंसूबे से बाज रहे, क्योंकि इस मंसूबे से पाकिस्तान का तवील मुद्दती मुआशी नुकसान और फ़ायदा सिर्फ चीन को होगा। उनका मज़ीद ये भी कहना था कि पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर की हैसियत रखने वाला सी पैक मंसूबा सिर्फ चीन के लिए मुनाफा बख्श है और चीन मुख्तलिफ ममालिक को ऐसे मुआहदे करने पर मजबूर कर रहा है जो उन ममालिक के मुफाद में नहीं। एलिस वेल्स के बकौल पाकिस्तान में सी पैक मंसूबे को ग्रांट के तौर पर लिया जा रहा है, जबकि हकीकत इसके बरक्स है और अमेरिका ने पाकिस्तान को सी पैक से बेहतर मॉडल की पेशकश की है। ताहम सी पैक में अमरीकी तनकीद और इल्जामात को मुस्तरद करते हुए पाकिस्तान में चीन के सफीर याओ जिंग ने वाज़ेह किया कि सी पैक मंसूबा पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी दोस्ती का मज़हर है, जिससे 75,000 पाकिस्तानियों को बिलावास्ता और 2 लाख अफराद को बिलवास्ता रोजगार मिला है और चीन मगरबी ममालिक की तरह पाकिस्तान से कर्ज की अदायगी का मुतालबा नहीं करेगा। बादशाह विफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर ने भी एक कॉन्फ्रेंस में पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी पर अमरीकी खदशात और इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हुए कहा कि पाकिस्तान चीन के साथ दोस्ती से पीछे नहीं हटेगा और हम किसी के कहने पर चीन से ताल्लुकात ख़राब नहीं करेंगे। उन्होंने वाज़ेह किया कि सी पैक मंसूबा हमारी अव्वलीन तरजीह है, जिसे मज़ीद आगे बढ़ाया जाएगा। वाज़ेह है कि सी पैक इमदाद नहीं बल्कि सरमायाकारी है, जिसका बड़ा हिस्सा तवानाई के मंसूबों पर मुश्तमिल है। सी पैक के तहत पाकिस्तान पर चीनी कर्जों का मजमूई हुजम 5.8 अरब डॉलर है, जबकि बाकी कंपनियों के कर्जे हैं जो उन्होंने कमा कर वापस करने हैं, ना कि हुकूमत को देने हैं। अमेरिका का सी पैक पर खुलकर मुखालफत करना अफसोसनाक अमर है। पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी के खिलाफ अमरीकी एतराज़ात कोई नई बात नहीं, बल्कि इस मंसूबे पर शुरू दिन से ही साजिशें जारी हैं और आज दुश्मन ताकतों ने
ایک بار پھر سی پیک منصوبے کے خلاف مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ امریکہ سمجھتا ہے کہ چین کا اثر و رسوخ اس خطے میں بڑھ رہا ہے اور وہ چین جیسی ابھرتی ہوئی قوتوں سے خوف زدہ ہے۔ سی پیک پاک چین اسٹریٹجک تعلقات کا محور اور مشترکہ مفادات کا منصوبہ ہے جس سے دونوں ممالک کو یکساں فائدہ پہنچے گا۔ امریکہ کا سی پیک سے متعلق بیان اشتعال انگیز اور پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت ہے۔ امریکہ کو چاہیے کہ وہ پاکستان کی معاشی، سیاسی اور علاقائی خود مختار کا احترام کرے اور یہ یاد رکھے کہ پاکستان ایک خود مختار ملک ہے جس کی اپنی معیشت اور ملک کی سلامتی کی ترجیحات ہیں۔ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ چین نے ہر مشکل گھڑی میں پاکستان کا ساتھ دیا جبکہ امریکہ نے ہر دور میں پاکستان کو صرف اپنے مفادات کے حصول کے لیے استعمال کیا اور مطلب نکل جانے کے بعد آنکھیں پھیر لیں۔ آج ایک بار پھر پاکستان دشمن قوتیں پاک چین دوستی میں درار ڈالنا چاہتی ہیں اور سی پیک منصوبے کو کامیاب ہوتا نہیں دیکھنا چاہتی، لیکن دشمن طاقتوں کا یہ مذموم منصوبہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکے گا۔ واضح ہے کہ سی پیک میں ایسا منصوبہ ہے جس کی امریکہ کے بعد بھارت نے بھی سب سے زیادہ مخالفت کی ہے۔ بھارت نے اس سلسلے میں بلوچستان میں دہشت گردی بھی کروائی تاکہ اس منصوبے کو پورا ہونے سے روکا جائے۔ امریکہ اور بھارت کے علاوہ زیادہ تر ملکوں نے اس منصوبے کا حصہ بننے کے لیے چین اور پاکستان سے رابطہ ہی کیا ہے۔ دراصل امریکہ اور بھارت کو ڈر ہے کہ اس منصوبے کی وجہ سے چین پوری دنیا میں اپنا اثر و رسوخ قائم کر لے گا جبکہ پاکستان بھی معاشی طور پر خوشحال ہو جائے گا۔ امریکہ کو چین کی ترقی ہضم نہیں ہوتی جبکہ بھارت کو پاکستان کی خوشحالی سے تکلیف ہوتی ہے، اس لیے امریکہ اور بھارت سی پیک منصوبے کو ناکام بنانے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا رہے ہیں۔ دوستو، چین پاکستان اقتصادی راہداری کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ نے اتوار کے روز کہا کہ M8 موٹر وے پر کام شروع کرنا اولین ترجیح ہے۔ اپنی ٹویٹ میں عاصم سلیم باجوہ کا کہنا تھا کہ M8 پر کام کا آغاز اہم ترجیح ہے اور سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی نے خوشاب آوران شاہراہ کی تعمیر کی منظوری دے دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ 146 کلومیٹر طویل شاہراہ پر لاگت کا تخمینہ 26 ارب روپے ہے اور اس منصوبے سے کیچ، آوران اور جنوبی بلوچستان کے پسماندہ علاقوں میں ترقی آئے گی۔ انہوں نے کہا کہ آوران کے دور دراز اضلاع کیچ میں واقع یہ سڑک جنوبی بلوچستان کے ضلع عوام کے لیے روشنی کا مرکز ہے اور ان کی زندگیوں میں تبدیلی لائے گا۔ ایک دن پہلے سی پیک کے چیئرمین نے کہا کہ گوادر بین الاقوامی ہوائی اڈے کی تعمیر کا کام جاری ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق گوادر میں تمام منصوبے شروع کرنے اور مکمل کرنے کے پاکستان کے عزم کی تصدیق کی۔ بین الاقوامی طرز کے ایئرپورٹ کی تعمیر تیزی سے جاری ہے۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ نے کہا کہ گوادر ایئرپورٹ کی تعمیر سے شہر ترقی کے نئے دور میں شامل ہوگا۔ پاک چین اقتصادی راہداری منصوبے کے تحت گوادر شہر کو مرکزی اہمیت حاصل ہے۔ گوادر میں بین الاقوامی طرز کا ایئرپورٹ ہونا بھی انتہائی ضروری امر تھا۔ گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی تعمیر کا آغاز گزشتہ سال ہوا تھا اور منصوبے پر کام زور و شور سے جاری ہے۔ گوادر کے جدید ترین ایئرپورٹ کے رن وے پر دنیا کے سب سے بڑے مسافر بردار طیارے A380 کو بھی لینڈنگ اور اڑان بھرنے کی سہولت موجود ہوگی۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا کہ گوادر میں انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی تعمیر مکمل کے مراحل میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان کے ہدایت کے مطابق گوادر میں جاری تمام ترقیاتی منصوبے مکمل کرنے کے پرعزم ہیں۔ گوادر میں $230 بلین کی لاگت سے تعمیر کیے جانے والے ایئرپورٹ گوادر شہر اور پورٹ کے لیے پیش خیمہ ثابت ہوگا۔ ایئرپورٹ کی تعمیر سے جہاں گوادر بین الاقوامی شہر کا درجہ حاصل کر لے گا، وہیں اس منصوبے سے روزگار کے مواقع اور شہر کی ترقی میں انتہائی معاون بھی ثابت ہوگا۔ ادھر وزیر اعظم عمران خان نے بھی اس بات پر زور دیا ہے کہ سی پیک منصوبہ کسی بھی حالت میں مکمل ہونا چاہیے کیونکہ یہ منصوبہ پاکستان کے روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ تعمیراتی اس صنعت کو دوبارہ کھول کر غریب لوگوں کو امداد فراہم کرنے کے اپنے ویژن کے مطابق وزیر اعظم عمران خان نے سی پیک کے تحت منصوبوں کی پیش رفت کا جائزہ لیتے ہوئے کہا کہ سی پیک پاکستان کی سماجی معاشی ترقی کے حوالے سے ایک بہترین منصوبہ ہے۔ ادھر ترکی، ایران اور سعودی عرب کے بعد مصر نے بھی سی پیک منصوبے میں شامل ہونا چاہتا ہے۔ مصر نے سی پیک منصوبے میں پاکستان کے ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ مصر سی پیک سے بھرپور فائدہ اٹھائے گا اور پاکستان سے تعاون کرے گا، جبکہ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اور ترقی نے کہا کہ بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے 70 ممالک کو آپس میں ملا دے گا اور مصر بھی سی پیک سے استفادہ کر سکتا ہے۔ پاکستان اور مصر کے تعلقات کو 70 سال مکمل ہونے پر مصری دارالحکومت قاہرہ میں
2 रोज़ा सी पैक डायलॉग और ट्रेड समिट का आगाज़ हो गया। कॉन्फ्रेंस का इनकाद 7 एशियन स्ट्रेटजिक स्टेबिलिटी इंस्टीट्यूट की जानिब से किया गया है। सासी के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर मारिया सुल्तान ने कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया। इस मौके पर वफाकी वज़ीर बराए मनसूबाबंदी और तरक्की मिस्र में पाकिस्तान के सफ़ीर मुश्ताक अली शाह और मिस्री वज़ीर बराए मनसूबाबंदी हाल अल सईद भी मौजूद थे। दूसरी जानब मिस्र ने भी सी पैक मनसूबे में पाकिस्तान के साथ मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवाई है। मिस्री वज़ीर बराए मनसूबाबंदी ने कहा कि मिस्र सी पैक से भरपूर फ़ायदा उठाएगा और पाकिस्तान से ताउन करेगा। वाज़ेह है कि मिस्र और पाकिस्तान के दरमियान सिफारती ताल्लुकात 1948 में कायम हुए थे और क़याम पाकिस्तान के बाद मशरिक़ वुस्ता में से मिस्र वो पहला मुल्क था जिसने यहाँ अपना सिफारतखाना खोला। दोस्तों, आखिर में एक मरतबा फिर गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दें, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें और अपनी राय से आगाह करने के लिए कमेंट भी कर दिया करें।